अस्सलाम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानो की नज़र और बानो की होती है जनाब हर खबर पे गहरी नजर। आज हम आपको बताएंगे कि जनाब कल रात जो है ना अमेरिका ने ईरानी बंदरगाहों पर एक बड़ा ही जो है ना हमला किया है, और इसके साथ ये कि ईरान ने भी जो जवाब दिया है ना उस बारे में बताएंगे कि ईरान ने कितना खौफनाक आगे से जवाब दिया है, और ये कि दोनों तरफ से ही जनाब हाँ सीज फायर की खुला वर्जियां हो रही है, दोनों तरफ से झड़पें जारी है, लेकिन दोनों ने ना ये एक दूसरे पे इल्जाम भी लगा रहे हैं कि नहीं जनाब इसने इस खिलाफ वर्जी की है, इसने खिलाफ वर्जी की है, लेकिन जंगबंदी भी बरकरार है, ये भी बताएंगे। इसके साथ आपको ये भी बताएंगे कि अमेरिकी सदर जो ट्रम्प साहब हैं वो इतने बेताब हैं, लेकिन जो है ना मतलब दूसरों को कहता है कि नहीं मैं इतना बेताब नहीं जितने कि ईरानी हैं। आखिर ये उन्हें क्यों कहना पड़ा? और पाकिस्तान की तारीफें तो होती ही रहती हैं, मुबारक हो जनाब। ये मुबारकबाद मैं किसकी बात की जा रही हूँ ये भी बताऊंगी। इसके साथ मैं ये भी बताऊंगी कि चीनी बहरी जहाज पे जो है ना हमला हुआ है, और जो अमले के अरकान हैं वो इस वक्त किस हाल में है ये भी बताएंगे। लेकिन इन बातों को बताने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज्यादा कुछ नहीं करना जनाब इतना है कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, और हो सके तो अपनी राय देने के लिए छोटा सा कमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं कि जनाब अबनाए हुर्मुज में जो है ना दोनों तरफ से ही सीज फायर की खिलाफ वर्जियां की जा रही है, यानी कि अमेरिका भी हमले कर रहा है और ईरान भी हमले कर रहा है, लेकिन दोनों कह रहे हैं कि नहीं जनाब हमारी जंग बंदी जो है ना वो बरकरार है। हुआ यह है कि कल जनाब तस्लीम न्यूज ने बताया कि जो मतलब ईरान के इलाके हैं उनमें कुछ धमाके भी सुने गए हैं, और दूसरा ये कि सेंटकॉम जो कि अमेरिका है वो भी कह रहा है कि ना जनाब हम बंदर अब्बास और कुशन जो बंदरगाह है वहां पे भी हमले किए। ये उनका जवाब है जो कि आपको पता है ट्रम्प साहब ने जो है ना कहा है कि हमारे 3 अदद जहाज जो है ना वो अबनाए हुर्मुज जो है ना अबनाए हुर्मुज से गुजरने में कामयाब हो गए हैं। तो उन्होंने साथ में बताया था ना कि कुछ ईरानी कश्तियों ने जो है ना अटैक किया, लेकिन हमारे जहाजों को कोई नुकसान नहीं पहुंचा और हमने उन्हें हाँ समंदर बुर्द भी कर दिया है। तो इसका ये जो है ना जवाब था जनाब। लेकिन जो है ना अमेरिकी सदर ने भी ये कहा कि नहीं जनाब ये जो जंग बंदी है वो जनाब बरकरार है, और उन्होंने ये भी कहा कि जो है ना ईरानियों को जो है ना यानी कि अमेरिकियों से ज्यादा उनको जल्दी है मुआहदा करने की, यानी कि उनके कहने का मतलब यही था कि जनाब हम मैं भी बेताब हूं लेकिन ईरानी मुझसे भी ज्यादा बेताब है मुआहदा करने के लिए। इसके बाद उन्होंने पाकिस्तान की तारीफ की, हाँ जो हमेशा ही करते हैं, ये समझ ले कि हाँ अभी तक जादू चल रहा है जनाब, जो है ना समझ ले कि सच्चाई का जनाब पाकिस्तान की जो मोहब्बत का जादू है वो ट्रंप के सर अभी चढ़ा हुआ है। और उन्होंने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब की बहुत तारीफ की, और हमारे वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब की बहुत तारीफ की, और हाँ पाकिस्तान की तारीफ भी की, और बड़ी अच्छी शख्सियत। और इसके बाद उन्होंने कहा कि ये जो प्रोजेक्ट हमारा यानी कि फ्रीडम ये जो है ना ये पाकिस्तान की दरखास्त पे ही मैंने ख़त्म किया, और उन्होंने कहा कि जो है ना उन्होंने कहा कि बाद मुज़ाकरात के दौरान इसको रोक दिया जाए, तो मैंने रोक दिया। उसके बाद ये कि इसके अंदर से एक और बात भी निकली है, और वो और बात क्या थी? वो और बात जनाब ये थी कि ऐसा कुछ जो है ना न्यूज़ एजेंसियां जो है ना वो बता रही हैं, क्लेम कर रही हैं, अभी सरकारी तौर पर इसकी कोई हाँ या ना नहीं आई, लेकिन कुछ न्यूज़ एजेंसियां ऐसा बता रही हैं, और उनके ताने बाने किस तरह से मिलते हैं ये भी बताऊंगी। लेकिन वो ऐसा है कि उन्होंने कहा कि सऊदी अरब ने जनाब अपने एयर बेस जो रियाज में है वो देने से मना कर दिया अमेरिका को कि आप जनाब हमारे एयर बेसेस इस्तेमाल नहीं कर सकते, जिसकी वजह से जो है ना ट्रम्प साहब को ये मतलब जो है प्रोजेक्ट फ्रीडम ये रोकना पड़ा। तो इस बारे में इसका अंदाजा इससे भी लगाया जा सकता है कि जो कल जो हमारे वजीर खारजा हैं इसाक डार साहब उन्होंने जो पार्लियामेंट में कहा ना कि हम जनाब जो है ना सऊदी अरब में हमारा ज़ाहिर है हमारे जो एक पूरा फिजाई का स्क्वाड गया हुआ है, और ये कि सऊदी अरब की तरफ कोई मैली आंख से नहीं देखे, क्योंकि जो सऊदी अरब के ज़ाहिरी सी बात है उन्होंने मतलब उनकी सलामती के बारे में कहा कि उनकी सलामती ज़ाहिर सी बात है पाकिस्तान की सलामती है, तो ये बातें उन्हें क्यों करनी पड़ी? तो मुझे लगता है कि हो सकता है पाकिस्तानी इंटेलिजेंस के पास ऐसी कोई रिपोर्ट्स हों कि वो लोग जो कि नहीं चाहते कि अमेरिका और ईरान के दरमियान कोई मुआहदा हो, कोई सुलह हो, कोई सफाई हो, कोई इस खित्ते में अमन आए, ये मुआहदा ना हो, तो ऐसे लोग शरारत कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल में पाकिस्तानियों ने जनाब उन्हें जवाब दिया है कि हम जनाब हर वक्त तैयार हैं। तो जाहिर सी बात है पाकिस्तान ने बिल्कुल हाँ मेरे ख्याल में कह दिया कि हम जनाब तैयार हैं, हम खिदमत करने के लिए, जो भी इस तरफ देखेगा ना जाहिर है सऊदी अरब के। और दूसरी तरफ ये कि अगर ये बातें ठीक मतलब बिल्कुल सच हैं जो कि मुख्तलिफ यूरोपीय मीडिया और अमेरिकी मीडिया कर रहा है कि जनाब सऊदी अरब ने ऐसा कहा है, तो मेरे ख्याल में ये सऊदी अरब का जो मतलब अगर इस किस्म का उन्होंने
انہوں نے واقعی کچھ کیا ہے تو اس سے لگتا ہے کہ سعودی عرب ظاہر سی بات ہے پوری مسلم امت جو ہے نا پوری مسلم امت ظاہر سی بات ہے سعودی عرب ایک مقدس دھرتی ہے تو ان کی طرف دیکھتی ہے اور جتنے بھی مسلم ممالک ہیں وہ ظاہر سی بات ہے سعودی عرب کے پیچھے ٹھہرے ہوتے ہیں اور سعودی عرب جو بھی اس قسم کے چانس لیتا تو ظاہر سی بات ہے اسے بھی احساس ہے کہ جناب مسلم امت جو ہے نا وہ سعودی عرب کی طرف دیکھتی ہے تو میرے خیال میں انہوں نے ظاہر ہے سعودی عرب نے دوسرے تمام مسلم ممالک کو جوڑ کے رکھنا ہے جس کی وجہ سے انہوں نے مجھے لگتا ہے ایسا ڈیسیژن لیا ہوگا شاید اگر یہ باتیں سچی ہیں تو جناب میرے خیال میں یہ باتیں تو ہیں. دوسری طرف آپ کو پتا ہے کہ چین کا جو ہے نا ایک بحری جہاز جو کہ آئل ٹینکر اس پہ جناب حملہ ہوا ہے اور انہوں نے کہا کہ وہ یو اے کی بندرگاہ پہ تھا اور وہاں پہ اٹیک ہوا اور اس کے جو ہے نا بحری جہاز کے جو ڈیک ہوتا ہے اس پہ جناب آگ لگ گئی ہے اور یہ بھی کہ عملے کے ارکان کے بارے میں ابھی تک یعنی جانی نقصان کے بارے میں کچھ پتہ نہیں چلا اور ایسا یعنی کہ کچھ نیوز جو ہے نا ایسی بتا رہی ہے کہ جناب یہ ایران نے حملہ کیا ایران میں سے حملہ ہوا ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ اگر ایران میں سے حملہ ہوا ہے تو ہو سکتا ہے ایران میں بھی کچھ ایسے لوگ ہوں ہو سکتا ہے کہ جو نہ چاہتے ہوں کہ مطلب یہ معاہدے وغیرہ ہوں تو ابھی اس کی مکمل جو ہے ڈیٹیل وہ نہیں آئی لیکن جیسے ہی کوئی آئے گی تو پھر ہم بتائیں گے نا آپ کو تب تک کے لیے انتظار کیجیے. اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو ہے نا جناب یہ جو مطلب ٹرمپ صاحب ہے انہوں نے تو کہہ دیا نا کہ ہمارے سے زیادہ جناب جتنے یعنی کہ امریکی نہیں چاہتے جتنا ایرانی چاہتے ہیں کہ جلدی سے ہی یہ معاہدہ ہو جائے اور انہوں نے کہا کہ ایک ہفتے کے اندر جو ہے نا معاہدہ ہو سکتا ہے اور انہوں نے یہ بھی ساتھ اگر ایران معاہدہ نہیں کرتا تو پھر ہاں اور زیادہ تکلیف دہ جو ہے نا حملے وغیرہ کریں گے تو یعنی دھمکی بھی ساتھ میں دیتے ہیں. جبکہ ایرانی جو وزیر خارجہ ہیں عباس عراقچی صاحب انہوں نے کہا ہے کہ دیکھیں جب بھی کوئی اس یعنی کہ معاملے کا حل میز پہ آتا ہے تو تب جو ہے نا امریکہ جو ہے نا کوئی فوجی ایڈونچر کر دیتا ہے تو انہوں نے کہا ہے مسئلہ وجہ چاہے کوئی بھی ہو لیکن ایرانی جو ہے نا وہ کبھی دباؤ کے آگے جھکیں گے نہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ معاملہ جو ہے نا پھر لٹکنے والا ہے ہلکا پھلکا سا دیکھتے ہیں. اور دوسری طرف مارکو روبیو ہے وہ بھی کہہ رہا ہے کہ جناب ہم جواب دیں گے اگر ایران نے حملے کیے اور یہ بھی ساتھ کہ انہوں نے کہا کہ دیکھیں ایران کا جو ہے نا ابھی یعنی کہ ابھی ایران کا جو جواب ہے وہ موصول ہو جانا چاہیے تھا ہمیں یعنی ایران کا جواب موصول ہو جانا چاہیے تھا. امید ہے کہ ایران جو ہے نا سنجیدہ مذاکرات کی طرف جائے گا. اور اس کے ساتھ انہوں نے لبنان کے بارے میں بھی ایک بات کی ہے نا کہ لبنان کے بارے میں انہوں نے کہا کہ دیکھیں جناب لبنان میں جو حزب اللہ اس کے ساتھ تو ہم مذاکرات نہیں کریں گے لیکن انہوں نے کہا کہ جو ہے نا لبنانی حکومت پر جو ہے نا ہماری توجہ ہے تو ظاہر سی بات ہے ملک حکومتوں سے ہی بات کرتے ہیں. اب حزب اللہ ایک جماعت ہے تو اس بارے میں میرا نہیں خیال کہ ہاں وہ بات کریں گے. دوسرا یہ جناب کہ جو پاکستان ہے الحمدللہ جناب 1 سال ہو گیا مبارک ہو آپ سب کو اور ہم تو بہت ہی خوش ہیں الحمدللہ کہ جب پاکستان نے بھارت کو لتاڑا خوب ہاں اور کل پریس کانفرنس بھی کی ہے نا ترجمان DGI SPR احمد شریف صاحب نے ان کے ساتھ جو ہے نا ایئر فورس کے آفیسر بھی تھے اور نیوی کے آفیسر بھی تھے اور انہوں نے خوب لتاڑا ہے نا وہ قسم سے جو ان کی مسکراہٹ تنزیہ دی نا مجھے لگتا ہے بھارتیوں کے دل پہ پڑی ہوگی مجھے ایسا لگ رہا ہے اور انہوں نے خوب ہاں لتاڑا ہے جناب اور سارے اتنا مزہ آ رہا تھا اتنی لمبی حالانکہ وہ نیوز کانفرنس جس میں انہوں نے بتایا اور دیکھیں انہوں نے بالکل واضح اور بالکل اصولوں کے مطابق بتایا لیکن اب آج تک جو سوالات پوچھے گئے تھے پاکستان کی طرف سے آج تک بھارت ان کی جواب بھی نہیں دے سکا. دوسری طرف جناب پاک فوج نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم جو ہے نا وعدہ نبھاتے ہیں کس کے ساتھ سعودی عرب کے ساتھ. تو انہوں نے جناب سندور جو انہوں نے شروع کیا انہوں نے کہا کہ اس کا نام بدل کے اب مردوں والا کو بھی نام بھی رکھ لو. تو میرے خیال میں شاید بھارتی اس پہ غور کریں گے. مجھے ایسا لگتا ہے آپ کو کیسا لگتا ہے بتائیے. تو ہاں کامنٹ ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.